बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हिंदुस्तान की तमाम आवाम को मैं होली की बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ। होली की तमाम हिंदुस्तानियों को हार्दिक बधाई। दूसरी तरफ आज मुसलमानों का भी एक अहम त्यौहार है जिसे हम शब बारात के नाम से जानते हैं, तो मैं तमाम मुसलमानों को भी शब बारात की मुबारकबाद देता हूँ। हिंदुस्तान हमेशा से ही गंगा जमनी तहजीब का हिस्सा रहा है। इसने हिंदू और मुसलमान दोनों को जोड़ने की कोशिश की है। दोनों ने मिल करके इस मुल्क को आगे ले जाने की कोशिश की है। दोनों के मिलने से ही ये गुलदस्ता बना है, और जिस भी चमन में मुख्तलिफ तरह के रंग हों, वो चमन बहुत ही खूबसूरत और प्यारा दिखता है। मैं समझता हूँ कि हिंदुस्तान हमारा जो मुल्क है वो उसी चमन के मानिंद है। ये अलग बात है कि आज के दौर में कुछ साजिशें हो रही हैं, एक दूसरे से लड़ाने की कोशिश की जा रही है। आपसी सौहार्द, भाईचारा, मोहब्बत, उखुवत, यगानगत को ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन ऐसा करने वाले बहुत थोड़े लोग हैं। मुख्तलिफ तरह के मसाइल उठाए जा रहे हैं, एक डर का माहौल पैदा किया जा रहा है। मैं समझता हूँ कि ये हमारा हिंदुस्तान नहीं है। हमारा हिंदुस्तान तो वो है जो कबीर का है, जो रहीम का है, जो जायसी का है, जो मुख्तलिफ लोगों का है, ऋषि मुनियों का है, सूफियों का है, जिन्होंने एक दूसरे को मिलाने की कोशिश की, एक दूसरे को करीब लाने की कोशिश की। क्यों? क्योंकि इस मिट्टी में जो सौंधी खुशबू है, इस खुशबू ने सभी को मुतासिर किया है। यहाँ के जो लोग हैं, भले ही वो पढ़े लिखे ना हों, लेकिन उनके अंदर जो भाईचारा है, जो मोहब्बत है, जो अपनाइयत है, जो लगाव है, उसे कभी भुलाया नहीं जा सकता। मस्जिदों के अंदर जब अजान होती है, मगरिब की अक्सर अजान के बाद, नमाज के बाद बड़ी कसीर तादाद मस्जिद के बाहर गैर मुस्लिम खवातीन की होती है, जो अपने बच्चों को लेकर के आती हैं दम कराने के लिए। वहीं पर हमने बचपन में देखा है कि हमारे घर के बाजू में एक प्राइमरी स्कूल था जहां पर रात रात भर कीर्तन होता था। उसमें हम सब भी शामिल होते थे। हम सब भी जो है कचौड़ियां पूरियां खाते थे। ये हिंदुस्तान है अपना। होली के दिन 12 बजे के बाद तमाम हिंदू मुस्लिम मिल करके एक दूसरे से गले मिलते थे। रंग भले ही न लगाते हों, लेकिन मोहब्बतें रहा करती थी। आज भी शीला की आजी मुझे याद आती हैं, क्योंकि जब भी उनके यहाँ पर त्योहार होता था तो हमारे लिए कुछ न कुछ ले करके आती थी। आज भी दीदी की हमारे गांव की वो दुकान याद है, जब भैया भैया बिटवा बिटवा करके बुला करके हमको चॉकलेट दिया करती थी। ये असल हिंदुस्तान है। राम लखन काका हमें आज भी याद हैं कि जब हम जाते थे उनके दरवाजे से, बड़ी उम्र के, तो वो हमसे पहल करते थे सलाम में और कहते थे भैया सलाम। मारे शर्मिंदगी कि मैं गड़ जाता था, और जब दोबारा उस रास्ते से गुजरता था तो एक इरादा होता था कि वो सलाम न करने पाए, वो हमसे बड़े हैं, ठीक है, तो हम पहले सलाम करने की कोशिश करते थे। ये है असल हिंदुस्तान, ये है हिंदुस्तान की तहजीब, ये है, और बड़ी अक्सरियत यहाँ पर ऐसे ही लोगों की है। आज सियासत ने इसको कुछ का कुछ बना दिया है, तो हमें उन सियासी लोगों की बातों में नहीं आना है। हमें इस हिंदुस्तान को उसी तरह से बने हुए रहने देना है। बहरहाल आज खुशी का दिन है, होली का दिन है, तो मुझे अपने गांव की वो होली याद आती है, वो जग्गू याद आते हैं जो कि गले मिलने के लिए अक्सर आया करते थे। राम खिलावन याद आते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो मिलने के लिए आया करते थे।
آج مجھے خیال آیا کہ کیوں نہ ہولی کے حوالے سے بھی ایک ایپیسوڈ تیار کیا جائے۔ تو ہم نے کوشش کی کہ اردو کے جو ادیب رہے ہیں، شعراء رہے ہیں، انہوں نے بھی مختلف تہواروں پر بڑی تفصیلی گفتگو کی ہے اپنی تخلیقات کے اندر۔ بہت سارے شعراء کرام نے بہت ساری غزلیں، بہت ساری نظمیں ہولی پر کہی ہیں۔ قلی قطب شاہ کی بیشتر نظمیں ہولی پر آپ کو مل جائیں گی۔ نذیر اکبر آبادی کے اشعار میں بہت سارے ایسے اشعار مل جائیں گے۔ مختلف طرح کے شعراء کرام نے ہولی کا ذکر کیا ہے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کچھ اشعار جو اردو شاعروں نے پیش کیے ہیں ہولی کے حوالے سے۔ تو ہم چلتے ہیں ان اشعار کی طرف۔ ایک شعر مصور سبزواری صاحب کا: سجنی کی آنکھوں میں چھپ کر جب جھانکا، بن ہولی کھیلے ہی ساجن بھیگ گیا۔ منہ پر نقاب زرد ہر ایک زلف پر گلال، ہولی کی شام ہی تو سحر ہے بسنت کی۔ ساقی کچھ آج تجھ کو خبر ہے بسنت کی، ہر سو بہار پیش نظر ہے بسنت کی۔ دوسرا شعر ہے: غیر سے کھیلی ہے ہولی یار نے، ڈالے مجھ پر دیدے خوبار رنگ۔ اگلا شعر مصطفی غلام حمدانی صاحب کا کہ موسم ہولی ہے، دن آئے ہیں رنگ اور راگ کے، ہم سے تم کچھ مانگنے آؤ بہانے پھاگ کے۔ اگلا شعر ہے امام بخش ناسخ صاحب کا کہ اب کی ہولی میں رہا بیکار رنگ، اور ہی لایا فراق یار رنگ۔ شیخ ظہور الدین حاتم صاحب کا شعر: ہولی کے اب بہانے چھڑکا ہے رنگ کس نے، نام خدا تجھ پر اس آن عجب سما ہے۔ مصطفی غلام حمدانی صاحب کا دوسرا شعر کہ ڈال کر گنچوں کی مندری شاخ گل کے کان میں، اب کے ہولی میں بنانا گل کو جوگن اے صبا۔ رنگین سعادت یار خاں: بادل آئے ہیں گھر گلال کے لال، کچھ کسی کا نہیں کسی کو خیال۔ اگلا شعر ہے یہ بھی امام بخش ناسک صاحب کا ہے: کس کی ہولی جشن نوروزی ہے آج، سرخ میں سے ساقیہ دستار رنگ۔ قلب حسین نادر: پورا کریں گے ہولی میں کیا وعدہ وصال، جن کو ابھی بسنت کی اے دل خبر نہیں۔ ظہور الدین حاتم صاحب کا شعر: مہیا سب ہے اب اسباب ہولی، اٹھو یارو بھرو رنگوں سے جھولی۔ فائز دہلوی صاحب کا شعر کہ وہ تماشا وہ کھیل ہولی کا، سب کے تن رخت کیسری ہے یاد۔ ولی عدلت کا شعر: سہج یاد آ گیا وہ لال ہولی باز جو دل میں، گلالی ہو گیا تن پر میرے خرقہ جو اجلا تھا۔ دوسرا شعر کہ باد بہار میں سب آتش جنوں کی ہے، ہر سال وہ آتی ہے گرمی میں فصل ہولی۔ تو اس طرح سے مختلف اشعار جو ہے ہولی کے پیش کیے گئے ہیں، اور بھی بہت سارے اشعار آپ کو ہولی پر ملیں گے۔ بہت ساری چیزیں جو ہے ہندوستان میں، چونکہ ہندوستان ملا جلا شہر ہے، تہذیبوں کا شہر ہے، تو مختلف طرح کے تہوار اس میں پیش کیے جاتے ہیں، دکھائے جاتے ہیں۔ تو خواتین و حضرات، آپ نے دیکھا کہ ہولی کے اوپر مختلف شعراء کرام نے اچھے اچھے اشعار کہے ہیں۔ آج کے دن کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہترین تحفہ ہوگا جو کہ میں نے اپنے اس پرواز دکن کے حوالے سے میں نے پیش کیا۔ بے حد شکریہ۔ خدا حافظ۔